आज़ाद वर्ल्ड इंडिया में आपका खैर मकदम है। आपके साथ मैं आदिल खान आज़ाद। इस छोटे से वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा आयतुल्लाह खामनेई और इस्माइल हानिया के बीच हुई एक अहम मीटिंग और उससे निकला एक बहुत बड़ा बयान, साथ ही एक ब्रेकिंग न्यूज़ कि कैसे IRGC ने हिजबुल्लाह, हमास और हाउथीज़ को एक नया पैगाम दिया है इजराइल के खिलाफ, और साथ ही कैसे वॉर कैबिनेट इजराइल की मान चुकी है कि हमास को हराना अब चंद महीनों की बात नहीं, बहुत मुद्दत लग जाएगी। ये सारी खबरें और भी कई खबरें, नेतन्याहू के वारंट से भी जुड़ी खबर इस छोटे से वीडियो में आखिर तक देखिएगा। ईरान के सुप्रीम लीडर ने हमास के पॉलिटिकल ब्यूरो के चीफ से तेहरान में बहुत ही अहम मीटिंग की। इससे इजरायली हुकूमत के बीच खलबली मच गई है। दरअसल इस मीटिंग में सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई साहब ने हमास के टॉप लीडर इस्माइल हानिया से कहा कि इजराइल का खात्मा एक कुदरती, एक खुदाई वादा है और ये होकर रहेगा। यानी खामनेई साहब एक तरह से ये कह रहे हैं कि इजराइल को उसकी बर्बादी तक चैन से सांस लेने नहीं दी जाएगी और हमास को ईरान का सपोर्ट हर हाल में जारी रहेगा। आयतुल्लाह अली खामनेई ने तेहरान में ईरान के कार्यवाहक प्रेसिडेंट जो हैं, एक्टिंग प्रेसिडेंट जो हैं, मोहम्मद मोखबर, उनके साथ मीटिंग के दौरान ये बात इस्माइल हानिया से कही। इस्माइल हानिया की ये मीटिंग काफ़ी अहम है। इजराइल समेत दुनिया के बड़े अखबारों में छपी रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान के सुप्रीम कमांडर अली खामनेई ने हमास नेता इस्माइल हानिया से कहा कि ज़ियोनिस्ट एंटिटी यानी इजराइल को ख़त्म करने का खुदाई वादा ज़रूर पूरा होगा और वो दिन हम देखेंगे जब नदी से लेकर समंदर तक फ़लस्तीन की ज़मीन होगी। यानी द डिवाइन प्रॉमिस टू एलिमिनेट द ज़ियोनिस्ट एंटिटी विल बी फुलफिल्ड एंड वी विल सी द डे व्हेन पैलेस्टाइन विल राइज फ्रॉम द रिवर टू द सी। ये बात कही गई और ये बात अंग्रेजी अखबारों में लिखी, खुद टाइम्स ऑफ इजराइल में लिखी, और खलबली इसी वजह से है। ये पैगाम तेहरान में दोनों नेताओं के बीच हुई मीटिंग के बाद एक सार्वजनिक हिस्से यानी पब्लिक पोर्शन के दौरान दिया गया है। अब जरा सोचिए कि इजराइल के खात्मे की बात अगर पब्लिक पोर्शन में कही गई है तो फिर दोनों की बातचीत के जो हिस्से पब्लिक ही नहीं किए गए उनमें क्या कुछ कहा गया होगा और क्या कुछ तय किया गया होगा। दरअसल इस्माइल हानिया भी दुनिया और मिडिल ईस्ट के बाकी लीडर्स की तरह हेलीकॉप्टर क्रैश में शहीद हुए ईरानी प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी साहब को खिराज अकीदत पेश करने के लिए तेहरान पहुंचे थे। कल ही पहुंचे थे, हमने आपको दिखाया था। फिर एक मीटिंग हुई खामनेई साहब के साथ हानिया की, उसी दौरान ये बात कही गई। आयतुल्लाह खामनेई से स्पेशली इस्माइल हानिया अलग से मिले क्योंकि उन्हें यह भी भरोसा चाहिए था कि इब्राहिम रईसी के बाद कहीं ऐसा तो नहीं है कि ईरान का सपोर्ट हमास के लिए हल्का पड़ जाएगा। तो आयतुल्लाह खामनेई ने साफ कहा, गद्दी पर कोई भी रहे, मतलब उनके बयान का मतलब ये है, लोग आएंगे जाएंगे, गद्दी पर लोग बदल जाएंगे, चेहरे बदल जाएंगे, लेकिन ईरान का जो हलफ फ़लस्तीन के हक में उठाया गया है वो उठाया गया है। अब जरा दूसरी खबरों का रुख करते हैं। दूसरी खबर में इस्माइल हानिया की एक हेडलाइन ले लेते हैं जो हिंदुस्तानी अखबारों में भी छपी कि हमास के बॉस ने वार्निंग दी है नेतन्याहू को रईसी के जनाजे से कि डेथ, और उन्होंने वार्निंग जो दी है वो सब हम जानते हैं, हम कल आपको बता चुके हैं, लेकिन आपको पता है डेथ टू इजराइल ये नारे लगे थे, इजराइल का खात्मा, इजराइल की मौत, ये नारे का लगे थे इस्माइल हानिया जब बोल रहे थे। और कोई और नहीं, ईरान की आम आवाम के साथ साथ ऑफिशियल्स एंड IRGC के कमांडर भी ये नारा लगा रहे थे। इस्माइल हानिया कल जब जनाजे में पहुंचे तो इस सब नज़ारा देखने को मिला था। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं जो अभी ब्रेक हुई है, इस पर मैं तफसील से अलग से वीडियो बनाऊंगा मैं, लेकिन ब्रेकिंग के तौर पर आपको ये न्यूज़ दे दूं। करंट रिपोर्ट ने छापी है कि उन्होंने ब्रेकिंग की तरह ली है, अभी बहुत सी इसमें मालूमात आनी बाकी है, मैं आपको बताऊंगा। लेकिन बड़ी बात यह है कि ईरान ने रेजिस्टेंस ग्रुप से कहा है एस्केलेट कीजिए, बढ़ाइए अपने हमले, ऐसी तैसी कर डालिए, मतलब अगर आम जुबान में कहें। Iranian IRGC calls on Hamas, Islamic Jihad, Hezbollah and Houthis and the Iraqi factions to escalate until victory in Gaza is achieved. गजा में जीत होने तक, ये कहा है IRGC ने, गजा में जीत हासिल करने के लिए और जीत होने तक हमास, हिजबुल्लाह, हाउथीज, इराक में जो फैक्शंस लड़ रहे हैं वो लोग, जो इस्लामिक जिहाद मूवमेंट है फ़लस्तीन के अंदर, गजा के अंदर, वो सब मिलकर इतने तेज हमले करो, खूब तेज हमले करो, अपने हमलों को तेज कर दो, धार लगा दो और ऐसा करो कि जीत जल्द करीब नजर आए, जीत गजा में हासिल होने तक
حملے کرتے رہو، بھرپور طریقے سے کرو. یہ بات کہی گئی ہے اور یہ نیوز عربیہ کے حوالے سے کرنٹ رپورٹ نے چھاپی ہے. ہم آپ کو پوری رپورٹ الگ سے مہیا کر پائیں گے ایک ایپیسوڈ میں. لیکن اسرائیل میں کچھ گھبراہٹ ہے، اسرائیل کی وار کیبنٹ میں گھبراہٹ ہے. الجزیرہ میں چھپی خبر کو ماریو نوفل نے اپنی قلم سے ایک مین حصے کو نکالا ہے، اسے ذرا سمجھیے گا. اسرائیلی گورنمنٹ نے کہا ہے کہ اٹ ول ٹیک سیورل ایئرس ٹو ایلیمینیٹ حماس. حماس کے خاتمے میں، حماس کو پوری طریقے سے برباد کرنے میں اٹ ول ٹیک سیورل ایئرس، بہت مدت لگے گی، بہت سال لگیں گے. کہاں نیتن یاہو کہہ رہے تھے کہ حماس کے خاتمے تک، ہاسٹیجز کو واپس لانے تک یہ جنگ نہیں رکے گی. تو یہ جنگ سالوں تک چلے گی کیا؟ یا یہ بات اس لیے کہی جا رہی ہے، باہر نکالی جا رہی ہے کہ سالوں تک غزہ کی زمین پر رہنے کا پلان ہے اسرائیل کا؟ نہیں، مجھے لگتا ہے 7 مہینے میں جو حماس کے ساتھ کر سکتا تھا اسرائیل کی حکومت، اسرائیل کی فوج، وہ انہوں نے کیا اور انہوں نے دکھا کہ نتیجہ صفر ہے. ابھی جبالیہ میں، ابھی نارتھ غزہ میں، سینٹرل غزہ میں اور ساؤتھ کے شہر رفح میں جس طریقے سے ریزسٹنٹ گروپ اسرائیلی فوج کو ٹکر دے رہے ہیں، مقابلہ کر رہے ہیں، نقصان پہنچا رہے ہیں، اس سے اسرائیل کو بھی یہ احساس ہو چلا ہے کہ یہ لڑائی اتنی آسان نہیں ہے جتنی ہم نے کیلکولیٹ کی تھی. اور لکھا ہے یہاں پر کیا ہوا ہے کیبنٹ میں، وہ لکھا ہے الجزیرہ کے حوالے سے. جو لکھا ہے وہ پڑھ کر سنا رہا ہوں. We did not eliminate Hamas. We did not provide conditions for the return of the prisoners. We did not return the residents on the Gaza Strip to their home safely. The army says that achieving the war goals requires several years, not 1 year. اسرائیل کی آرمی نے کہا ہے کہ بہت سال لگیں گے ہمیں جیت حاصل کرنے میں، حماس کو بالکل ختم کرنے میں. 1 سال کی کہانی نہیں ہے، یہ 1 سال میں نہیں ہو پائے گا، کئی سال لگنے ہیں یہاں. اور وہ کہتے ہیں کہ ہم حماس کو ختم نہیں کر پائے، ہوسٹیجز کو واپس نہیں لا پائے، غزہ کے لوگوں کو ان کے گھر تک جانے کا سیف راستہ نہیں دے پائے، ہم کچھ نہیں کر پائے، ہم ناکامیاب ہو گئے اور حماس کے خلاف پوری طریقے سے کامیاب ہونے میں سالوں لگ جائیں گے. The War Council did not specify any clear goal for northern Israel and did not set a date for strategic goals. اور یہی نہیں کہ صرف حماس سے یا غزہ سے جو ان کی جنگ چل رہی ہے وہ نہیں، جو ناردرن پارٹ میں، گلیلی میں یا پھر کریت شمونا میں جو حزب اللہ کے حملوں سے اتھل پتھل مچی ہوئی ہے، عراقی فیکشن کے حملوں سے اتھل پتھل مچی ہوئی ہے، اس کے بارے میں بھی کوئی گول نہیں طے ہو پایا، کوئی بات چیت نہیں ہو پائی، کوئی راستہ نہیں نکل پایا کہ ان حملوں سے کس طریقے سے نجات پائی جائے. ہاں، ایک خبر یہ آئی ہے کہ کولمبیا جو ہے ملک، بڑا شاندار ملک ہے، انہوں نے فلسطین میں اپنی ایمبیسی کھولنے کا اعلان کیا ہے. فلسطین کی جو ویسٹ بینک کی جو آکوپائڈ فلسطین ہے اور اس میں ویسٹ بینک سے جو حکومت چلتی ہے محمود عباس کی، اس کی راجدھانی رام اللہ بنا رکھا گیا ہے. رام اللہ سے ہی سارے آفیشیل کام ہوتے ہیں. رام اللہ میں اپنی ایمبیسی کھولنے کا کولمبیا نے بیان دیا ہے. کولمبیا کے راجپتی نے کہا ہے کہ آزاد فلسطین اور ایک مڈل ایسٹ میں امن قائم کرنے کے لیے ضروری قدم ہوگا. گستاوو پیٹرو لگاتار اسرائیل کو چوٹ پہنچا رہے ہیں. کل ہی انہوں نے کہا تھا کہ 28 مئی کو ہم بھی فلسطین کو ایک دیش کے روپ میں قبول کریں گے، مانیتا دیں گے. اور اب ان کا یہ کہنا کہ ہم ایمبیسی کھولیں گے، یہ اسرائیل کے سینے پر سانپ کا پٹارا کھول دینے جیسا بیان ہے. اور یہ ہیں فلسطین کے لوگ، وہ زندہ دل لوگ، بچے نیچے کھڑے ہیں، ان کی پیٹھ ہے، ہم پھر بھی ہلکا صبر کر رہے ہیں. اور اوپر کھڑا ہے ایک نوجوان فلسطین کا، اس تباہ ہو گئی منزل میں جسے مسمار کر دیا اسرائیل کے ٹینکس نے، ان کے میزائلز نے، لیکن ان کے جذبوں کو مسمار نہ کر سکا. اور یہ نوجوان کھڑا ہوا انٹرٹین کر رہا ہے نیچے بچوں کو، بوتل اٹھانے والا یہ سب وغیرہ جو کھیل ہوتا ہے، بچے نیچے کھڑے تالی بجا رہے ہیں. بھول گئے ہیں کہ بم برستے ہیں، بھول گئے ہیں یہاں بم برسے تھے. یہ جذبہ ہے فلسطینیوں کا جو انہیں زندہ رکھتا ہے. لیکن غزہ میں ظلم و ستم جاری ہے. یہ سٹل شاٹ دیکھیے، اس کی دھند بتاتی ہے یہاں بہت زیادہ میزائلیں داغی گئی ہیں. یہ علاقہ جو ہے نارتھ غزہ کا ہے، رفح کا ہے، غزہ سٹی کا ہے. سب جگہ کی تصویریں الجزیرہ کے حوالے سے یہ سامنے آئی ہیں. آج بھی بہت برا حال ہے. اپنی دعاؤں میں فلسطینیوں کو یاد رکھیے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. آواز میں کچھ گڑبڑی ہو تو معاف کیجیے گا، طبیعت 3-4 روز سے صحیح نہیں ہے. کوشش ہے آپ کو زیادہ سے زیادہ خبریں کم سے کم وقت میں دکھائیں. رات 10 بجے کا شو ضرور دیکھا کریں. دنیا بھر کی خبریں وہ ہر روز آتا ہے، سیٹ ہے، دیکھیں. بہت ساری خبریں ایک ساتھ گلدستے کی شکل میں آتی ہیں. آزاد بلندی آپ ہی کا چینل ہے، سبسکرائب کیجیے. محبت، دعاؤں اور ساتھ سے نوازیے. شکریہ.